अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अहद 8 जमादी उस्सानी 1444 हिजरी। आज इतवार का दिन है, जनवरी की एक तारीख 2023। इंशाल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरे बनी इसराइल आयत नंबर 81 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वक़ुल जाअल हक़, और आप कह दीजिए कि आ गया हक़, वज़हक़ल बातिल, और मिट गया बातिल, इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, बेशक बातिल तो है ही मिटने वाला। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐलान कर दीजिए कि हक़ आ चुका और बातिल मिट गया, बातिल है ही मिटने के लिए। यानी क्या मुराद है? ये कुरान और ये शरीयत और ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना, ये सब कुछ हक है, और जब हक आ गया तो बातिल मिट गया, और बातिल है ही मिटने वाला। यानी जब जैसे कहते हैं ना कि रोशनी आती है तो अंधेरा चला जाता, और कुफ्र और शिर्क और गुमराही का जो अंधेरा है, ईमान के आने के बाद वो सब कुछ मिट गया और ख़त्म हो गया, और अब ईमान का नूर और ईमान का जो सो रोशनी फैल गई। तो इससे मुराद जो सो यानी शरीयत है, इस्लाम है और कुरान है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सारा का सारा जो हक़ है वो आ गया तो बातिल मिट गया, बातिल है ही मिटने वाला। इससे पहले हालत क्या थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत का अल्लाह ताला आपको नबूवत देने से पहले क्या हालत थी? जैसे कि हम और आप जानते हैं, मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का जो सो 360 बुतों की इबादत करते थे, और वो जो सो लड़कियों को जिंदा दफन कर देते थे, और वो आपस में इतने ज़्यादा खूनखारी, इतनी ज़्यादा लड़ाइयाँ कर लड़ते थे कि नस्ल दर नस्ल उनकी आपस में लड़ाइयाँ होती थी। छोटी छोटी बातों पर लड़ लेते थे, छोटी छोटी बातों पर खून रेजियाँ होती थी। तो ये जहालत थी, ये कुफ्र था, ये कुफ्र की और जहालत के अंधेरे थे। लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शरीयत को लेकर आए तो अल्लाह की तरफ से जो सो इस दीन का नूर आ फैला, और वही लोग जो कि एक दूसरे के जान के दुश्मन थे, वो एक दूसरे के लिए जान देने के लिए तैयार हो गए, वही आपस में भाई भाई हो गए। और जब इस्लाम का नूर फैल गया तो शिर्क और कुफ्र और सब खत्म होने लगा। तो ये मतलब है कि हक आ गया, बातिल नाबूद हो गया, बातिल था ही मिटने के लिए। और ख़ास तौर पे इस आयत की फजीलत और इसकी अहमियत क्या है कि जब फतेह मक्का हुआ, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो यानी जब मक्के में आप 13 साल तक तबलीग करते रहे तो लोग आपकी बात को नहीं माने, तो मजबूरन जो सो साहबा इकराम को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का छोड़कर मदीना हिजरत करना पड़ा। और जब मदीना हिजरत करके गए, वहां पर जो सो 1.5 साल के बाद तकरीबन जंग बदर हुई। उसके बाद मुसलमान जो सो मजबूत होने लगे, और फिर 8 हिजरी में जो सो फतेह मक्का हुआ, यानी मक्का फतह हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 1400 साहबा जो सो मक्के के अंदर दाखिल हुए। अगरचे के जंग की तैयारी के साथ आए थे, लेकिन जंग की जरूरत नहीं पड़ी। कुफार और मुशरिकीन जो सो हथियार डाल दिए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा इकराम जो सो फतह याब होते हुए जो सो काबे के अंदर दाखिल हुए, मक्के में दाखिल हुए। तो उस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब काबे का और मक्के का पूरा जो सो इख्तियार आपके हाथ में आ गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काबे के दरवाजे की जो चाबी थी, एक कोई साहबी थे, बल्कि वो उस जमाने में गैर मुस्लिम ही थे, वो इस्लाम नहीं लाए थे अभी, तो उनके पास चाबी थी, उनसे बहरहाल चाबी मंगवाया और दरवाजा खुलवाया। तो काबे के अंदर जो सो 360 बुत रखे हुए थे, जो कि मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का रोजाना एक बुत को बाहर निकालते और उसकी इबादत करते। तो 360 बुतों को जो सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके हाथ में एक नेजा या एक छड़ी कुछ थी, उसके जरिए से आप एक एक बुत को मारते और उसको गिराते, और यही आयत को पढ़ते जाते, जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, कि हक़ आ गया, बातिल मिट गया, बातिल है ही मिटने के लिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब काबे के अंदर दाखिल हुए तो तमाम के तमाम 360 बुतों को जो से नीचे गिराते गए और उनको तोड़ते गए, और यही आयत को पढ़ते गए। और जो सो उसमें जो सो देखने की और समझने की बात यह है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी एक जो सो उन लोगों ने बुत बना के रखा था।
یعنی جن وہ بت کن کے ہوا کرتے تھے؟ پہلے قوموں کے بزرگ اور نیک لوگوں کے اور انبیاء اور فرشتوں کے ان طریقے کے وہ بت بنا کے رکھتے تھے. تو وہیں پر جو سو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی ایک بت بنا کے انہوں نے رکھا تھا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا یہ تو میرے باپ ابراہیم کا بت ہے تو اس کو تو چھوڑ دیا جائے, اس کی تو اس کو جو سو اس کی یعنی اس کو بابرکت سمجھا جائے یا اس کی فضیلت سمجھ کے اس کو چوم لیا جائے. نہیں, بلکہ اس کو بھی گرایا, اس کو بھی توڑ دیا, اور بلکہ کہا کہ ظالموں نے میرے باپ ابراہیم کو بھی نہیں چھوڑا. تو پتہ کیا چلا؟ اس سے یہ حقیقت ثابت ہوتی ہے کہ شرک اور بدعت کے اڈے چاہے جو بھی ہو, کسی کے بھی نام کے ہو, ان کو ختم کرنا, ان کو مٹانا مسلمانوں کے لیے ضروری اور لازم ہے. اب مسلمان کیا کہتے ہیں؟ مثال کے طور پر کافروں کے جو بت اور ان کے جو مندر وغیرہ ہوتے ہیں, اگر ہم ان سے پوچھیں کہ اس کو توڑنا چاہیے, کہیں گے کہ ہاں ضرور توڑنا چاہیے. لیکن اسی جگہ پر ہم ان سے کہیں کہ جو مسلمانوں نے اپنے ناموں سے اپنے بزرگان دین اور اولیاء اللہ کے نام کے جو درگاہیں وغیرہ بنا کے رکھا ہے, جہاں پر عبادتیں ہوتی ہیں, جہاں پر شرک کے کام ہوتے ہیں, ان کو توڑنا چاہیے. بولیں گے نہیں نہیں نہیں, بولے یہ نہیں توڑا جا سکتا. یہاں تک کہ درگاہ اور خبر تو دور ہے, کسی نے جو سو کوئی جھاڑ کے اوپر کوئی جھنڈا لگا دیا, وہ تبرک ہو گیا. کسی نے کہیں پر کوئی نشان لگا دیا, وہ بہت بڑا, اس کو جو سو لوگ اس کو پوج رہے ہیں, اس کی عبادت کر رہے ہیں, اس کو جھنڈا, اس کو جو سو چراغ لگا رہے ہیں, اور اس کے سامنے جو سو اگربتیاں اور پھول وغیرہ لگا رہے ہیں. تو یہ سارے کے سارے شرک کے اڈے ہیں. ان تمام کو مسلمان اگر حکومت میں آئے اور مسلمانوں کے پاس اقتدار ہو, تو مسلمانوں کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ تمام شرک کے جو سو اڈوں کو ختم کریں. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کعبے میں داخل ہوئے تو پہلا کام آپ نے یہی کیا کہ ان تمام شرک کے جو بت رکھے ہوئے تھے ان تمام کو ختم کیا. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں جو خبریں تھی, جو بزرگان پہلے کے جو ولی قسم کے یا جو بھی لوگوں کے مضبوط پکی خبریں تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اور ایک صحابی کو حکم دیا کہ جاؤ, جو بھی خبر جو سو پکی ہو یا زمین سے ایک بالش سے زیادہ اونچی ہو, اس کو ڈھا دو, اس کو زمین کے برابر کر دو. تو یہ سارا کا سارا کام جب مسلمان حکمراں ہو یا مسلمان خلیفہ ہو تو ان کی ذمہ داری یہ ہے, اور ان لوگوں کو یہ سب کام کرنا چاہیے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ, اور جو ہم نازل کرتے ہیں قرآن میں سے, مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ, جو وہ کہ شفا ہے اور رحمت ہے, لِلْمُؤْمِنِينَ, مومنوں کے لیے. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ, اور نہیں زیادہ کرتا ظالموں کو, إِلَّا خسارہ, سوائے خسارے کے. یعنی جو ہم قرآن کو نازل کرتے ہیں اس کے اندر جو سو شفا ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے, اور وہ ظالموں کو اضافہ نہیں کرتا سوائے خسارے کے. تو یہ قرآن جو اللہ تعالیٰ نازل کر رہے ہیں اس میں سارا کا سارا جو سو رحمت ہی رحمت ہے, اور اس کی آیتوں میں شفا ہے. لیکن کن کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو ایمان والے ہیں. اور رہی بات جو کہ ظالم لوگ ہیں, ظالم سے مراد مشرکین ہے, تو ان لوگوں کے لیے سوائے خسارے کے کچھ نہیں ہے. تو بہرحال جیسے کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ یہ قرآن جو ہے جہاں پر وہ رحمت بھی ہے وہیں پر وہ شفا بھی ہے. اب یہ شفا کیسے ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. آج مسلمانوں نے اس کا غلط معنی نکالا ہے کہ یقیناً قرآن شفا ہے, قرآن میں شفا ہے, بلکہ قرآن کا ایک نام الشفا بھی ہے. تو لیکن اس شفا کے معنی اور مفہوم کیا ہے یہ ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اب لوگوں نے کیا سمجھا کہ قرآن میں شفا ہے تو قرآن کی کچھ ایک آدھ آیت جو سو کہ کسی کاغذ کی چٹھی پہ لکھ دو اور اس کو لپیٹ کے گلے میں تعویذ بنا کے ڈال لو, یہ شفا ہے. اگر لوگوں کو کہیں گے کہ بھئی تم نے گلے میں کیا ڈالا ہے, تو بولتے ہیں کہ تعویذ ہے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ یہ تعویذ اور گنڈے وغیرہ جو ہے یہ شرک ہے, اور جو کوئی اس کو لگائے ہوئے مر جائے وہ کبھی جو سو فلاح نہیں پائے گا, وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. تو لوگ لڑنے کو آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں, بولے آپ ایسے بھائی کیسے کہہ سکتے ہیں, اس کے اندر تو صرف قرآن ہی لکھی ہے, قرآن کی آیت ہی لکھی ہے. حالانکہ ان کو بھی نہیں پتا ہے, جبکہ اگر وہ ان تعویذوں کو کھولا جائے تو 99% جو تعویذیں ہوتی ہیں اس میں تو قرآن تو دور, اس میں شرکیہ اور کفریہ باتیں لکھی ہوتی ہے. کہیں پر کسی جو سو دیوی کی جو وہ 10 منڈی والی دیوی ہے اس کی تصویر ہوتی ہے, کہیں پر کچھ اور ہوتی ہے, کہیں پر کچھ اور ہوتا ہے, اور اس کے اندر جو سو کفریہ اور شرکیہ کلمات لکھے جاتے ہیں, یا جبرائیل یا میکائیل یا ابلیس کو تو پکارا جاتا ہے, اور جبرائیل اور میکائیل کو پکارا جاتا ہے, اور اسی طریقے سے سارے کفریہ اور شرکیہ باتیں اس میں لکھی ہوتی ہیں, اور اس کو کہا جاتا ہے کہ قرآن کی تعویذ ہے, اس کو گلوں میں لٹکا لو تم کو شفا ہوگا. تو بہرحال
अगरचे कि वो कुरान की आयत भी हो। मिसाल के तौर पर जो 99% जो गलत तावीज़ें होती है उसको निकाल कर अगर आपके सामने किसी मौलवी साहब ने कुरान की एक आयत लिखा और आपको लपेट के दे दिया और आपको कहा कि इसको गले में डाल लो शिफा होगा, तो मैं आपसे पूछता हूं जरा हम अपने दिमागों को इस्तेमाल करें कि क्या कुरान शिफा है? तो कुरान की आयत को अगर गले में लटकाने से शिफा हो सकता है तो फिर एक आयत क्यों नहीं पूरी की पूरी कुरान को ही गले में लटका लिया जाए? अब सोचने की बात यह है कि अगर एक कुरान की एक आयत को अगर आप तावीज बना कर लटका सकते हैं और उससे शिफा हो सकती है, तो फिर तो पूरी कुरान को अगर गले में लटका लेंगे तो बहुत जल्दी शिफा होगी, पूरी ही शिफा हो जाएगी। तो क्यों नहीं करते फिर हम इस तरीके से? और आजकल तो पॉकेट साइज और छोटी छोटी कुरानें मिल रही है, तो उस छोटी सी कुरान को लेकर गले में लटका लो और शिफा पा लो। क्या मुमकिन है? नहीं मुमकिन है। एक बात। दूसरी बात क्या है, कुरान की चाहे पूरी की पूरी कुरान हो, चाहे कुरान की एक आयत हो, अगर आपने उसको गले में लटकाया, लटकाने के बाद आप जो सो बैतुल खला भी जाते हैं, हमाम में जाते हैं, उसी तरीके से नहाते वक्त भी उसको लगाए होते हैं, तो इस तरीके से उसकी गुस्ताखी और उसकी बेहुरमती हो रही होती है। एक बात। और दूसरी बात, जरा अकल को आप जरा गौर करें अकल से कि मिसाल के तौर पर कुरान में जो सो अल्लाह ताला ने कहा कि शहद में भी शिफा है। कुरान में खुद कहा ना कि जो सो अभी हम पढ़ चुके वो आयत कि जो सूरह नहल में हम पढ़ चुके थे कि शहद की मक्खी के पेट से जो निकलता है मुख्तलिफ रंग के जो उसके पीने की चीज जो है उसके अंदर अल्लाह ने शिफा रखा है। अब अल्लाह ताला ने कुरान में कह दिया कि शहद के अंदर शिफा है, तो जिस तरीके से कुरान में शिफा होने की वजह से अगर हम कुरान की एक आयत या पूरी कुरान गले में लटका लें और ये समझे कि शिफा हो सकता है, तो उसी तरीके से हम गले अगर ये, क्योंकि शहद में भी शिफा है, शहद का एक बोतल चाहे वो 1/4 किलो का हो या आधा किलो का हो या 100 ग्राम का शहद की बोतल को गले में लटका लें और हम कहें कि शिफा है, तो शिफा हो सकती है? कोई देखने वाला हंसेगा हम पर और कहेगा कि ये पूछेगा कि भाई ये क्या तमाशा करके रखा आपने? तो आप कह दें कि देखे बोले कुरान में तो कह दिया गया है कि शहद में शिफा है, तो लिहाजा मैं शिफा हासिल करने के लिए शहद की बोतल को गले में लटका लिया है। तो वो आदमी कहेगा अरे बेवकूफ इंसान, कुरान में यकीनन कहा गया है कि शहद में शिफा है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि गले में लटकाएं, उसको निकालें, उसको जैसे तिब्बा जो कहते हैं, जो क्या कहते हैं कि हकीम और उन लोग जो कहते हैं कि जिस बीमारी के लिए जिस तरीके से इस्तेमाल करना है, कहीं पर ठंडे पानी में मिलाकर इस्तेमाल करना है, कहीं पर गर्म पानी में इस्तेमाल करना है, तो जिस तरीके से इस्तेमाल करने के लिए कहा जाता है उस तरीके से उस शहद को खाइए, उसको इस्तेमाल कीजिए, तब जाके फायदा होगा। तो जब शहद की बोतल गले में लटकाने से हमको शिफा नहीं हो सकता, बल्कि उसको जिस तरीके से इस्तेमाल करना है उस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तभी जाकर जो हमको शिफा हो सकती है। तो उसी तरीके से कुरान में शिफा है, इसका मतलब यह है कि कुरान की आयतों को पढ़ा जाए, उसको जो अगर कोई बीमार है तो उसके ऊपर दम किया जा सकता है, इसके जरिए से शिफा हासिल किया जा सकता है। और उसी तरीके से जो दिलों की बीमारियों का शिफा है वो ये है कि कुरान को हिफ्ज किया जाए, कुरान को पढ़ा जाए, कुरान को समझा जाए, कुरान पर अमल किया जाए। और जो अंधेरे हैं, जो अभी बात निकल रही थी कि जो सो ये शिर्क और बिदात और कुफ्र के जो अंधेरे हैं वो उसी वक्त में दूर हो सकते हैं जबकि इंसान उसको कुरान को पढ़कर उसको समझे और उस पर अमल करे। तो इस तरीके से दिलों की बीमारियों का इलाज है कुरान, वो इस तरीके से कि जो सो शिर्क और बिदात और कुफ्र को दूर करता है, ईमान को हमारे दिलों में दाखिल करता है। तो ये माने और मफहूम है कुरान के शिफा होने का, ना कि ये कि जो सो उसकी आयतों को गले में लटकाएं या तावीज बना के लटकाएं, इससे तो जो सो बेहुरमती होती है और सहाबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी इस तरीके का अमल नहीं किया। तो बहरहाल यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो कुछ हम कुरान में नाजिल करते हैं वो शिफा और रहमत है ईमान वालों के लिए, और ये सिवाय खसारे के जालिमों के लिए और कुछ नहीं करता। और जालिमों से मुराद यहाँ पर मुशरिकीन है। वह इज़ा अनअमना, और जब हम इनाम करते हैं अलल इंसानी, इंसान पर, आराजा, वो रूगर्दानी करने लगता है, वह ना जानिबी ही, और वो पहलू बदल लेता है, यानी अपना करवट बदल लेता है। वह इज़ा मस्सहु शर्रु, और जब उसे बुराई पहुंचती है, काना यऊसा, वो मायूस हो जाता है। जब हम इंसान के ऊपर कोई इनाम करते हैं, कोई इनायत करते हैं, तो वो जो सो रूगर्दानी करने लगता है, तकब्बुर और गुरूर करने लगता है और अपना पहलू पलट लेता है, यानी नाशुक्री करते हुए। और जब उसको कोई मुसीबत पहुंचती है, कोई तकलीफ पहुंचती है, तो मायूस हो जाता है।
یہ عام انسانوں کی بات کہا جا رہا ہے، جو اکثریت انسانوں کی جو ہے ان کی حالت یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ان کے اوپر کوئی انعام اور اکرام کرتا ہے تو بجائے اس کے کہ اس کا شکر ادا کریں، وہ جو سو اعراض کرنے لگتے ہیں، منہ پھیر لیتے ہیں، تکبر اور غرور کرنے لگتے ہیں، اور جب انہیں کوئی مصیبت اور تکلیف آتی ہے تو بالکل مایوس اور نا امید ہو جاتے ہیں۔ یہ عام طور پر انسانوں کی جو سو حالتیں ہیں، اور ان انسانوں کی جو اللہ کے ناشکرے بندے ہیں، بلکہ جبکہ اس کے برعکس جو مسلمان ہوتے ہیں اور صحیح معنی میں مسلمان ہوتے ہیں، ان کی حالت کیا ہے؟ ہر حال میں وہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ اگر اللہ نے ان کے اوپر کوئی انعام اور اکرام کیا تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اگر انہیں کوئی تکلیف اور مصیبت پہنچتی ہے تو اس پر صبر کرتے ہیں۔ تو یہ ہے ایک شیوا اور یہ ہے مسلمان کی پہچان کہ جب کبھی اللہ کی طرف سے کوئی انعام اور اکرام ہو تو اس کو یہ نہیں کہتے کہ یہ تو میری کرامت ہے، یہ تو میں نے کمایا ہے، یہ تو میری صلاحیتیں ہیں، میں نے تو محنت کیا ہے، میں نے تو اتنے سال پڑھ لکھ کر یہ کمایا ہے، یہاں تک پہنچا ہوں، اور فلاں نہیں کہتے، بلکہ جو بھی اللہ کی طرف سے انعام اور اکرام ہوتا ہے تو کہتے کہ یہ سب کچھ ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے، اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے وہ انسان اور اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے۔ اور اس کے برعکس میں جب اسے کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی تکلیف آتی ہے تو اس پر بھی جو سو صبر کرتا ہے، کیونکہ یہ تکلیف اور مصیبت بھی جو سو اللہ ہی کی طرف سے ہے تو اس میں وہ صبر کرتا ہے۔ اسی لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا حال بڑے عجیب ہے، ہر حال میں اس کے لیے خیر ہے۔ جب اللہ نے اس پر کوئی انعام اور اکرام کیا تو وہ جو سو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو اس میں اس کے لیے خیر ہے، اور جب اس پر کوئی مصیبت اور تکلیف آتی ہے تو اس میں صبر کرتا ہے، اس میں بھی اس کے لیے خیر ہے۔ تو اس کے برعکس جو ایمان کے میں کمزور ہوتا ہے یا نام نہاد مسلمان ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ ذرا کچھ مل جائے تو اکڑ اور تکبر کرنے لگے گا، اور کوئی تکلیف آ جائے تو واویلا کرنا اور ناشکری کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب ہم اپنے اندر جھانک کے دیکھ لیں کہ ہم کس کیٹیگری میں کھڑے ہوئے ہیں۔ قل کہہ دیجئے کل یعمل، ہر ایک کام کرتا ہے علی شاکلتہ، اس اپنے طریقے پر، وربکم عالم، پس آپ کا رب خوب جانتا ہے، بمن ہوا اہدی سبیلا، کون ہے جو زیادہ صحیح راستے پر ہے۔ یعنی ہر ایک اپنے اپنے طریقے پر عمل کر رہا ہے، اور آپ کا رب بہت اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ کون صحیح اور یا کون زیادہ صحیح راستے پر ہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، اور وہ آپ سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں۔ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي، آپ کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کے امر سے ہے، میرے رب کے حکم سے ہے۔ وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ، اور نہیں دیا گیا ہے تمہیں علم، إِلَّا قَلِيلًا، مگر تھوڑا سا۔ یعنی لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں، آپ کہہ دیجئے کہ وہ تو میرے رب کا حکم ہے، میرے رب کے حکم سے ہے، اور تمہیں علم نہیں دیا گیا ہے مگر بہت ہی تھوڑا۔ تو یہاں پر خاص طور پہ یہودی جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کچھ سوالات کیا، اور ان سوالات میں انہوں نے یہ بھی ایک سوال کیا کہ بتاؤ تو روح کیا ہے، کیونکہ ان کو اچھی طریقے سے پتا تھا کہ اس کا جواب جو سو صرف اللہ کو پتا ہے، اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقینی جو سو کیا کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول ہے تو وہ بتا سکیں گے۔ تو بہرحال جب انہوں نے سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو نازل کر دیا اور کہا کہ یہ آپ سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں، آپ کہہ دیجئے روح تو میرے رب کا حکم ہے، اور تمہیں علم نہیں دیا گیا مگر بالکل ہی تھوڑا۔ مطلب کیا ہے کہ روح کو سمجھنا جو سو انسانوں کی بس کی بات نہیں ہے، یہ انسانوں کے سمجھ سے بہت بالا تر چیز ہے۔ یہ کیا چیز ہے؟ بس انسانوں کو اتنا سمجھ لینے کی ضرورت ہے کہ یہ رب کا حکم ہے۔ ابھی اس کے اندر کیا کیا تحقیقات ہے، کیا ہے یہ، اصل کیا ہے، یہ انسان کا علم اتنا تھوڑا ہے کہ اس کے علم میں یہ چیز کی احاطہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تمہیں تو بہت ہی تھوڑا علم دیا ہے، اور اس تھوڑے علم کے ساتھ تم روح کو سمجھنا چاہو نہیں سمجھ سکو گے۔ چونکہ ہم پچھلے 2 ہفتوں سے جو سنیچر کے دن کلاس نہیں کر پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے سوالات بھی نہیں لے پا رہے ہیں، تو آج اگر کسی کے پاس کوئی سوال وغیرہ ہو تو آپ لوگ کر سکتے ہیں، تو میں انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گا اگر میرے پاس علم ہے تو۔ اور جب تک کہ کوئی سوال نہیں کرتا ہے میں اپنی بات کو رکھتے رہوں گا، تو اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہے تو آپ لوگ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ تو بہرحال روح کے بارے میں یہاں پر جو پوچھا گیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ایک ہی آیت میں مختصر بتا دیا کہ یہ تو اللہ کا حکم ہے، اور تمہیں علم نہیں دیا گیا ہے سوائے
थोड़े के। तो इसी वजह से जो सो इंसान रूह के बारे में नहीं समझ सकता है, और रूह क्या है आज तक भी जो सो मेडिकल साइंस और डॉक्टर्स भी जो सो इसको एक्सप्लेन करने से कासिर है। बहरहाल वो कहेंगे कि जब इंसान के जिस्म से वो रूह निकल जाती है तो इंसान का जिस्म मर जाता है। तो बहरहाल जिस तरीके से इंसान भी मुशाहदे करते हैं हम, तो लेकिन इसकी हकीकत क्या है अल्लाह बेहतर जाने। वला इन शेना, और अगर हम चाहें, लनज़हबन्ना, अलबत्ता हम ले जाएं, बिल्लज़ी औहैना इलैका, वो जो कि हमने वही किया है आपकी तरफ, सुम्मा ला तजीदु लका बिही, फिर आप ना पाओगे हम आप इसके लिए अलैना, हमारे मुकाबले में, वकीला, कोई मददगार। अगर हम चाहें तो उस चीज को जो हमने वही किया है आपके तरफ, आपसे ले जाएं, आपसे छीन लें, और जो सो आप हमारे मुकाबले में किसी को अपना मददगार और वकील नहीं पाओगे। मतलब क्या है, अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहना चाह रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वही के जरिए से जो हम कुरान आपके तरफ नाजिल करते हैं, अगर हम चाहें तो हम इस कुरान को आपसे सलब कर लें, आपसे छीन लें, आपसे ले लें, और इस वक्त में जो सो आप हमारे मुकाबले अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी माजरत के साथ, पता नहीं कुछ नेटवर्क कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से डिस्कनेक्ट हो गया था। तो हमारी बात चल रही थी और मैं कह रहा था कि अगर किसी के पास कोई सवाल वगैरह है तो आप लोग कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगर मेरे पास इल्म होगा तो मैं उसकी जवाब देने की कोशिश करूंगा। और आगे बढ़ते हैं, आयत नंबर 86, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वला इन शेना, और अगर हम चाहें, लनज़हबन्ना बिल्लज़ी औहैना इलैका, हम ले जाएं उसको जो कि हमने वही किया आपकी तरफ, सुम्मा ला तजिदु लका बिही अलैना वकीला, फिर आप हमारे मुकाबले में किसी को जो सो कारसाज और वकील नहीं पाओगे, इल्ला रहमतम मिन रब्बिका, सिवाय रहमत आपके रब के तरफ से, इन्ना फज़लहू, बेशक उसका फजल, काना अलैका कबीरा, है आपके ऊपर बहुत ज्यादा। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि हम जो वही करते हैं आपके तरफ कुरान को, अगर हम चाहें तो इसको आपसे सल्ब कर लें, इसको आपसे हम ले लें, और आप हमारे मुकाबले में किसी को अपना वकील और मददगार नहीं पाओगे, सिवाय रहमत आपके रब की, और बेशक यकीनन आपके रब का बड़ा ही फजल है आपके ऊपर। तो इस तरीके से यानी अल्लाह ताला का जो इनाम और इकराम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस कुरान का, उसको अल्लाह ताला यहाँ पर जितला रहे हैं। कुल, कह दीजिए, लइनिज्तमाइत, अगर जमा हो जाए, अल इंसु वल जिन्नु, तमाम के तमाम इंसान और जिन्नात, अला अन यूतु बिमिस्लिही, कि वो ले आए इसके मिसल, हाजल कुरानी, इस कुरान के मिसल, ला यूतूना बिमिस्लिही, वो नहीं ले आएंगे इसके मिसल, वलो काना बाजुहुम लिबाजिन ज़हीरा, अगरचे कि वो बाज के जो सो मददगार ही ना बन जाए। अगरचे के तमाम इंसान और जिन्नात मिलकर जो सो ले आना चाहे आपके पास इस कुरान के मिसल, तो वो हरगिज़ नहीं ला पाएंगे, अगरचे कि वो आपस में एक दूसरे के मददगार भी बन जाए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला इस हकीकत को वाज़े करना चाहते हैं, बयान करना चाहते हैं कि तमाम के तमाम इंसान और जिन्नात तमाम मिल जाएं और कोशिश करें, अपने दिमाग को लगा लें और अपनी सलाहियतों को लगा लें, इस कुरान के जैसी कोई किताब लाना चाहें, हरगिज़ नहीं ला पाएंगे। बल्कि जो सो अल्लाह ताला ने कुरान में जो चैलेंज दिया था मुशरिकीन और कुफार को, ये क्यों कहा जा रहा, ये इस वजह से कहा जा रहा क्योंकि मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते कि ये कौन सी बड़ी बात है, बोले कुरान ये तो हम भी लिख सकते हैं, ये तो जो सो खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जहन से लिख लेते हैं। कभी कहते कि कोई आके इनको पढ़ा जाता है, कभी कहते कि ये जो सो दीवाने हो गए हैं और दीवानेपन की बात है, कभी कुछ इस तरीके से जो सो इल्जामात लगाते थे। तो उस वजह से अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर तमाम के तमाम इंसान और जिन्नात मिल जाएं आपस में और अपनी कोशिशें कर लें, तो इस कुरान के मिसल हरगिज़ वो नहीं ले आ सकते हैं, अगरचे कि वो आपस में एक दूसरे की मददगार क्यों ना हो। उसी तरीके से दूसरी जगह पर जो अल्लाह ताला ने कहा ना, अगर तुम जो कहते हो कि यार नबी ने घड़ लिया है या इस तरीके से है, तो तुम भी एक काम करो कि अल्लाह के अलावा जिसको अपने साथ बुला सकते हो बुला लो और इस कुरान के मिसल ले आओ, और तुम हरगिज़ नहीं ला सकोगे। और याद
رکھو کہ اللہ تعالیٰ کا جو سو عذاب بہت سخت ہے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ کے اس پورے قرآن کے بارے میں ان لوگوں نے کچھ کیا کہتے ہیں کہ ہمت نہیں کر سکے، تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اور کم کر کے کہہ دیا کہ اس قرآن کے جیسے 10 صورتیں ہی صحیح بنا کے تو لے آلو تم، اگر تم واقع سچے ہو تو۔ اس پر بھی کوئی جو سو ہمت نہیں کر سکا، اور اس کے بعد بہرحال آخری میں جو چیلنج دیا گیا وہ ایک صورت کے بارے میں ہے، اور قرآن کی ایک صورت جو سب سے چھوٹی صورت ہے سورہ کوثر، جو کہ 3 آیتوں پر مشتمل ہے، اتنی بھی کہہ دیا گیا کہ ہے تم میں سے کوئی جو اس طریقے کی ایک صورت بنا کے لا سکتا ہے تو لے آئے۔ لیکن کسی نے کوششیں تو بہت ساروں نے کی ہے، لیکن کسی کی بھی کوشش اس کے قریب تک بھی نہیں پہنچ سکی ہے۔ تو بہرحال یہ ہے قرآن کی جو معجزہ کہ اس قرآن کی زبان اور اس کی بلاغت اور اس کی فصاحت اتنی زیادہ ہے کہ انسان کی کلام اور اس انسان کی سوچ وہاں تک نہیں پہنچ سکتی ہے۔ اس وجہ سے 1400 سال گزر گئے، کسی کی ہمت نہیں ہوئی، کسی کا یہ کام نہیں ہو سکا کہ کوئی اس طریقے کا حرکت کر سکے۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ، اور ہم نے طرح طرح سے بیان کیا ہے لوگوں کے لیے، فی ھذا القرآن، اس قرآن میں، من کل مثل، ہر مثال کو، فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسُ، بس قبول نہیں کیا اکثر لوگ، الا کفورا، سوائے ناشکری کے۔ تحقیق ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے مختلف انداز سے بہت سارے مثالیں بیان کیا ہے، لیکن اکثر لوگوں نے سوائے اس کو جو سو اس کی ناشکری کرنے کے اس کو قبول ہی نہیں کیا۔ تو قرآن کا جو معجزہ ہے، اس کے جو کیا کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو انعامات اور اس کے اندر جو چیزیں ہیں، اس کو جو اللہ تعالیٰ یہاں پر بیان کر رہے ہیں کہ تحقیق ہم نے اس قرآن کو نازل کیا لوگوں کے لیے، اور اس کے اندر مختلف قسم کے جو مثالیں بیان کیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اکثر لوگ جو سو سوائے ناشکری کے اس کے اندر اور اس سے کچھ حاصل نہیں کرتے۔ وَقَالُوا، اور وہ کہتے، لَن نُؤْمِنَ لَكَ، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے آپ پر، حتیٰ، یہاں تک کہ تفجر لنا، تو جو سو جاری کر دے ہمارے لیے، من الارض ینبوعا، زمین سے کوئی چشمہ۔ اب جو مشرکین مکہ، کفار مکہ، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبے کرتے تھے، آپ سے آئے دن جو سو ایک ایک نئے نئے طریقے کے مطالبے کرتے تھے، اس کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ہرگز ہم آپ